السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آئیے ہم اور اپنا نعت پاک پڑھنے سے قبل ایک بار آخری بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا ہدیہ پیش کریں اور پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بطور خاص مطلع سماعت کریں گے حضرات۔ ہاں عنایت ہو۔ ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ، ایک طرف سبحان اللہ، ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف، ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ، ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف۔ میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں۔ موجود نہیں۔ سارے نظارے کی طرف ہے گنبد خضرائے کے طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہے ساری دنیا شہر مدینہ شہر مدینہ ایک طرف، کیا لاجواب مطلب ہے، واہ واہ واہ۔ ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف۔ میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں، میری نظر میں اس کا ثانی کوئی بھی موجود نہیں۔ سارے نظارے کی طرف ہے گنبد خضرائے کے طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف۔ ایک بند پہ توجہ چاہوں گا حضرات۔ عنایت۔ آپ کا چہرہ پڑھنے والے پڑھتے ہیں قرآن مبین، آپ ہی یاسین و طٰہٰ ہیں، آپ ہیں صادق اور امین، آپ یاسین و طٰہٰ ہیں، آپ ہیں صادق اور امین۔ چاند ستارے دیکھ کے روئے انور خود شرماتے ہیں، آپ کا چہرہ دیکھنے والے ہر پل ناز اٹھاتے ہیں، آپ کا چہرہ دیکھنے والے ہر پل ناز اٹھاتے ہیں۔ چاند ستارے کی طرف ہے آپ کا چہرہ کے طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف ہے ساری دنیا شہر مدینہ ایک طرف۔ بیت مقدس کی عظمت کا مجھ کو نہیں نکار، مگر آپ پہ قربان میں ہوں آقا، آپ نظر کے ہیں محور، آپ پہ قربان میں ہوں آقا، آپ نظر کے ہے محور۔ آپ کی خواہش نے کعبے کو ایسی فضیلت بخشی ہے، اقصیٰ کی پیشانی اس کے آگے جھکتی ہے، مسجد اقصیٰ کی پیشانی اس کے آگے جھکتی ہے۔ مسجد اقصیٰ ایک طرف ہے
अल्लाह सुभान अल्लाह। दुनिया शहर मदीना एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रहमत आलम आपकी आंखों पर तो सब कुछ जाहिर है, आपकी चश्मे नाज यकीनन तैयब है और ताहिर है। सुभान अल्लाह। में नाज यकीनन तैयब है और ताहिर है। गैब बताने का ये भी अंदाज निराला है सरवे, दोनों में कुछ फर्क नहीं है बदर के मैदान के अंदर, दोनों में कुछ फर्क नहीं है बदर के मैदान के अंदर। एक तरफ है जंग का मंजर आपका नक्शाए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अंजुमन पैगामे करबला के तमाम मेंबरान स्टेज के पास चले आए। अंजुमन पैगामे करबला के तमाम मेंबरान। दुनिया शहर मदीना एक और मदे साहबा का बंद देखेंगे हजरात। हाँ इनायत हो। हजरत उस्मानो हैदर की शानो अजमत क्या कहना, आपने उनको बख्शी है किस दर्जा फजीलत क्या कहना। अल्लाह सुभान अल्लाह। आपने उनको बख्शी है किस दर्जा फजीलत क्या कहना। आपकी लुत्फ इनायत का हर जिंदगी जारी चर्चा है, दो लोगों को आपने अपना पहलू बादशाह है, दो लोगों को आपने अपना पहलू बादशाह है। एक तरफ फारूक है सोए इब्न कहाफाए तरफ, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दुनिया शहर मदीना एक तरफ एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ। और मनकबत का बंद देखेंगे हजरात। इनायत हो। रब के करम से मेरे मोइनुद्दीन करतबाए साहे, हिंद का सुल्तान मेरे नबी ने उनको बना कर भेजा है, हिंद का सुल्तान मेरे नबी ने उनको बना के भेजा है। भेजा है। ये तख्तो ताज हुकूमत उनको मेरे नबी के दर से मिली, अहले जमाना देख रहा है आज भी उनकी जलवागरी, अहले जमाना देख रहा है आज भी उनकी जलवागरी। ये सारे सुल्तान एक तरफ है मेरा ख्वाजाए एक तरफ। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ। और मक्के का बंद समाप्त करेंगे हजरात। हाँ इनायत। लाख परेशानी है फिर भी मैंने कलम को रोका नहीं, कल का हाल नबी पर छोड़ा कल को मैंने सोचा नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाल नबी पर छोड़ा कल को मैंने सोचा नहीं। शाखे वक्त पे सारे पत्ते मेरे देखो सूखे हुए, अशायर दुनिया भर के मसाइल एक तरफ है उलझे हुए, अशायर दुनिया भर के मसाइल एक तरफ है उलझे हुए, अशायर दुनिया भर के मसाइल एक तरफ है उलझे हुए, अशायर दुनिया भर के मसाइल एक तरफ है उलझे हुए। उलझे हुए। और मेरे सीने में उनकी नात का जज्बाए तरफ। सुभान अल्लाह
सुभान है अल्लाह। सारी दुनिया अंजुमन पैगाम करबला बहुत तेजी के साथ तशरीफ लाए। एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ मेरी नजर में उसका सानी कोई भी मौजूद नहीं, मेरी नजर में उसका सानी कोई भी मौजूद नहीं। मौजूद नहीं। ये सारे नजारे एक तरफ है गुंबद खजराए एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ है सारी दुनिया शहर मदीना एक तरफ। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू।